चैनल नईम क्लिनिक चैनल की जानिब से खुश आमदीद। वेलकम टू नईम क्लिनिक ब्यूटी टिप्स फेसबुक पेज। नाज़रीन, आज मैं आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट वाला एक नुस्खा बताऊंगा जो कि इंशाल्लाह आपकी मायूसी ख़त्म कर देगा। ये नुस्खा थोड़ा सा मेहनत तलब है, लेकिन इसके रिज़ल्ट हैं, मैं कहता हूँ कि आप सब चीज़ों को भूल जाएंगे इंशाल्लाह। इस नुस्खा में जो चीज़ें हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये नुस्खा मर्दाना ताकत के लिए है। मनी का पतलापन, मसाना की गर्मी, मैदा की गर्मी, जरासीम की कमी को ये नुस्खा ख़त्म करेगा। जरियान, एहतलाम, ज़कावत हिज़्ज़ के मसले को ये नुस्खा गारंटी के साथ इंशाल्लाह ख़त्म करेगा। इस नुस्खा में जो चीज़ें दरकार हैं वो मैं आपको लिखवा देता हूँ, अच्छे तरीके से आप लिख लें। नाज़रीन, ये है कूज़ा मिश्री। कूज़ा मिश्री लेनी है 50 ग्राम। तुखम शवलंगी आपने लेने हैं 10 ग्राम। छोटी इलायची के दाने आपने इस नुस्खा में डालने हैं 10 ग्राम। सुच्चे मोती, ये देख लें अच्छे तरीके से, सुच्चे मोती आपने इस तरीके के लेने हैं, 1 नंबर होने चाहिए सुच्चे मोती। ये आपने लेने हैं आधा तोला। सालब पंजा आधा तोला। सालब मिश्री आधा तोला। सदफ मरकब ये आपने लेना है 1 तोला। मूसली सफ़ेद आपने लेनी है 5 तोला। उम्मीद करता हूँ आपने ये चीज़ें नोट कर ली होंगी। ये सदफ है, इसका मरकब तैयार होता है आंवले में। नाज़रीन, आपने आंवले में इसका मरकब तैयार करना है। ताज़ा आंवले लेकर कच्चे जो बर्तन होता है मिट्टी का, कूज़ा जिसको बोलते हैं, उसमें आपने इसका कुश्ता तैयार करना है, इनके इसका मरकब तैयार करना है सदफ का। ये बहुत ही रिजल्ट अवेलेबल है। अगर किसी दोस्त को ये मरकब बनाने में दुश्वारी हो तो हमारे क्लिनिक से तैयार किया हुआ ले सकते हैं या किसी अच्छे हकीम से तैयार करवा लें। खुद आपने नाज़रीन ये मरकब तैयार करना है। इस तरीके का ये मरकब तैयार हो जाएगा। सारी चीज़ें आपने नोट कर ली होंगी नाज़रीन। ये है मरवारीद। मरवारीद आपने अरके गुलाब में डालकर रगड़ने अच्छे तरीके से, बिल्कुल मैदा की तरह पाउडर हो जाए। मेरा ख्याल है कम अज़ कम आप इसको अगर लगातार रगड़ें फिर भी ये आपसे 3 से 4 दिन में तैयार होना होगा। यानी कि इसकी जितनी आप रगड़ाई करेंगे, चीनी के खल में डालकर, चीनी के प्याले में डालकर आपने इसकी रगड़ाई करनी है मरवारीद की। ये बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देगा। जितने बारीक हो जाएंगे, मैं कहता हूँ उतने ज़्यादा रिजल्टेबल ये नुस्खा हो जाएगा। बाकी सारी चीज़ों को आपने अच्छे तरीके से मैदा की तरह पाउडर करके कपड़े से छान लेना है। मलमल के कपड़े से सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मैदा की तरह पाउडर करके छान लेनी है। इस तरीके की ये दवाई आपकी तैयार हो जाएगी। ये देख लें, ये तैयार शुदा दवाई है। इस तरीके की ये दवाई तैयार हो जाएगी। बड़े शहद के आपने नाज़रीन कैप्सूल बाल लेने हैं। बड़े शहद के कैप्सूल बाल लेने हैं। 1000 मिलीग्राम के कैप्सूल आपने भरकर महफूज कर लेनी है ये दवाई। एक बड़ा कैप्सूल सुबह खाली मैदा 1 गिलास नीम गर्म दूध के साथ खाएं। एक कैप्सूल रात खाने के 3 घंटा बाद या खाने से 1 घंटा पहले 1 गिलास नीम गर्म दूध के साथ खाएं। यह नुस्खा टैमक बढ़ाएगा, सूरत इंजाल के मसले को ख़त्म करेगा, नफ्स में सख्ती बनाएगा, असाबी कमज़ोरी, जिस्मानी कमज़ोरी, जरासीम की कमी को ख़त्म करेगा इंशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है नाज़रीन। ये हमने आपको एक गिफ्ट दिया है, इसको बनाएं, इस्तेमाल करें। फिर भी अगर किसी दोस्त को, भाई को ये नुस्खा बनाने में दुश्वारी हो या ना तैयार कर सकता हो तो वो हमसे तैयार शुदा नुस्खा भी ले सकता है। इस वीडियो में हम अपना नंबर दे देंगे, उस नंबर पर आप रब्ता कर लें, हम आपकी मुकम्मल रहनुमाई करेंगे इंशाल्लाह। बाकी नाज़रीन, इस नुस्खा के मज़ीद जो फ़ायदे हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये नुस्खा हर मिजाज का बंदा, शुगर वाला मरीज़, हार्ट वाला मरीज़,
گرمی والا مریض، سردی والا مریض اس کو استعمال کر سکتا ہے بغیر کسی نقصان کے۔ یہ نسخہ بہت ہی اچھا رزلٹ دے گا انشاءاللہ۔ یہ مثانہ کی گرمی کو ختم کرے گا، منی کی قلت کو ختم کرے گا، جراثیم کی کمی کو ختم کر کے بچہ پیدا کرنے والے جراثیم زیادہ پیدا کرے گا۔ ایسے دوست بھائی جن کے بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں، جن کو خواہش ہے کہ اللہ پاک انہیں بیٹا دے، ان کے لیے یہ نسخہ بھی بہت زبردست ہے۔ جراثیم کی کمی کو پورا کرنے کے لیے کم از کم یہ نسخہ آپ نے 2.5 مہینے استعمال کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے 75 دن اس کو استعمال کرنا ہے۔ عام جس کو جسمانی کمزوری ہے، صورت انزال کا مسئلہ ہے، ذکاوت اس کا مسئلہ ہے، احتلام ہے، قطرے آتے ہیں، مثانہ کی کمزوری ہوگی ہے، منی کی کمی ہے، منی پانی کی طرف پتلی ہے، وہ اس نسخہ کو کم از کم 40 دن استعمال کریں، انشاءاللہ ان کو فائدہ ملے گا۔ جن دوستوں نے جلک، اگلام، لونڈے بازی یا غلط کاریوں کی وجہ سے اپنا نفس چھوٹا کر لیا ہے، ان کے نفس کے پٹھے کمزور ہو گئے ہیں، وہ اس نسخہ کے ساتھ تلا گولڈن خاص وہ استعمال کر لیں بنا کر۔ تلا گولڈن خاص کی میں نے ویڈیو لگائی ہوئی ہے، اگر کسی دوست کو وہ نہ ملے تو ہمیں میسج کر دیں، ہم کمنٹ میں اس کا لنک دے دیں گے، وہ نسخہ بنا کر تلا گولڈن خاص استعمال کر لیں۔ جن دوستوں کو بہت زیادہ کہہ سکتے کمزوری ہے، مساکی کیپسول اس کے ساتھ گولڈن خاص کیپسول بھی استعمال ہم کروا دیتے ہیں اپنے کورسز میں، وہ بنا کر استعمال کر لیں۔ اور کسی دوست نے گولڈن خاص کیپسول تیار کرنے ہوں تو وہ ہمیں کمنٹ میں بتا دیں، ہم ان کو اس کا لنک دے دیں گے، وہ اس کو بنا کر استعمال کر لیں۔ باقی آپ دوستوں سے میں ایک ریکویسٹ کروں گا کہ اس نسخہ کو آپ نے کسی اچھے کوالیفائڈ سمجھدار حکیم کی نگرانی میں تیار کرنا ہے۔ اگر کوئی حکیم ہے وہ بنائے، اس کو تو پتہ ہے۔ عام لوگ اگر اس کو بناتے ہیں تو کسی اچھے حکیم سے کہہ سکتے ہیں نسخہ شیئر کر کے اس کے ساتھ بیٹھ کر بنا لیں، کیونکہ جو لالچی دکاندار ہیں انہوں نے ایک جڑی بوٹی کی 3 سے 4 اقسام رکھی ہوتی ہیں، اناڑی بندے کو وہ 2 نمبر چیزیں دے دیتے ہیں، پھر دوست کہتے ہیں کہ ہمیں رزلٹ نہیں ملا۔ بھائی 1 نمبر چیزیں لیں گے تو انشاءاللہ آپ کو 1 نمبر ہی رزلٹ ملے گا، وہ بھی بغیر کسی نقصان کے اور سائیڈ ایفیکٹ کے۔ پھر بھی کوئی دوست یہ نسخہ نہ بنا سکے، تیار کر سکے، وہ ہم سے رابطہ کر لے، ہم ان کی مکمل رہنمائی کریں گے اور تیار شدہ نسخہ ان کے ایڈریس پر بھجوا دیں گے۔ اس ویڈیو میں جو ہم نمبر دیں گے ڈسکرپشن میں، اس پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ نسخہ مایوس مریضوں کے لیے بہت ہی کہہ سکتے ہیں کہ ایک نایاب نسخہ ہے، انشاءاللہ فائدہ دے گا۔ بے اولاد جوڑوں کے لیے بھی یہ گفٹ ہے، یعنی کہ اس نسخہ کو بنائیں، استعمال کریں، ٹائمک بڑھائیں۔ صورت انزال جن کا مسئلہ ٹائمک کا ہے، جلدی وہ فارغ ہو جاتے ہیں، وہ اس نسخہ کو بنا کر استعمال کریں، انشاءاللہ وہ بہت زیادہ لطف اندوز بھی ہوں گے اور ان کو بہت زبردست رزلٹ بھی ملے گا اور ان کی جسمانی کمزوری بھی ختم ہو جائے گی۔ شکریہ۔ تو ناظرین، دعا میں یاد رکھیے گا، آپ ہماری اس ویڈیو کو لائک کر کے لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ اور لوگوں تک بھی جو ہمارا آسان سا نسخہ پہنچ سکے۔ باقی شفا من جانب اللہ، شفا اللہ پاک دینے والا ہے، لیکن ہم نے خلوص نیت سے آپ کو یہ نسخہ بتا دیا ہے۔ شکریہ ناظرین، دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، السلام۔